नाज़रीन, अमेरिका ने एक बहुत बड़ा दावा किया था कि उनका F-22 और F-35 स्टेल्थ फाइटर जेट इसको कोई डिटेक्ट नहीं कर सकता। चाइना ने उनके इस दावे को मुस्तरद कर दिया और एक ऐसा रडार सिस्टम बनाया है जो कि पूरी दुनिया का सबसे ख़तरनाक तरीन रडार सिस्टम तस्वुर किया जा रहा है, जिससे एक मक्खी भी नहीं बच सकती। एक मक्खी तक को वो डिटेक्ट करेगा। नाज़रीन, अमेरिका की टेंशन्स में तो इजाफा हुआ है, लेकिन भारत की टेंशन्स में भी मज़ीद इजाफा हो गया है। सिलीगुड़ी कॉरिडोर पर उन्होंने अपने जदीद तरीन डिफेंस सिस्टम को नस्ब करने का फैसला किया है और इसके साथ वहाँ पर अपनी आर्मी को, अपनी यूनिट्स को डिप्लॉय करना शुरू कर दिया है। बांग्लादेश की तरफ से ऐसा क्या इक़दाम उठाया गया है कि भारत इस वक्त परेशानी का शिकार है। पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। अज़रबैजान ने पाकिस्तान से कुछ हथियार खरीदने का फैसला किया है, कुछ ऐसे हथियार जो कि पाकिस्तान की तारीख को बदल देगा और सिफारती महाज से, इकोनॉमिकली अगर पाकिस्तान को देखा जाए तो पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान की वाह वाह हो रही है। और अरबों डॉलर्स की ये डील आखिर क्यों की गई और क्या चीज़ वो हमसे ख़रीदेंगे, ये सब और बहुत कुछ बताएंगे आपको अपने आज के इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो, मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले तो बात करते हैं कि भारत को और अमेरिका को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। किसकी वजह से? सबसे पहले चीन ने एक ऐसा रडार सिस्टम JY-27Y स्टेल्थ किलर रडार सिस्टम, ये एक ऐसा रडार सिस्टम है जिससे कोई बच नहीं सकता, ये हर चीज़ को डिटेक्ट करेगा। एक ऐसा ये रडार सिस्टम उन्होंने मुतारिफ करवा दिया गया। रिसेंटली उनका एक प्रोग्राम मुनक़िद हुआ था जिसके अंदर मुख्तलिफ रडार्स उन्होंने जो है वो पूरी दुनिया के सामने, पूरे चीन के सामने प्रेजेंट किए और उनके अंदर उनकी टेक्नोलॉजी का एतराफ़ किया गया हर मुल्क की जानिब से। और उसके अंदर यही जदीद तरीन रडार सिस्टम पूरी दुनिया के सामने लाया गया और दिखाया गया। ये वो रडार सिस्टम है जिसकी रेंज काफ़ी ज़्यादा बताई जा रही है, जो कि किसी भी चीज़ को, किसी भी जहाज़ को, किसी भी जंगी तैयारों को बआसानी डिटेक्ट कर सकता है। हालांकि F-22 और F-35 ये वो स्टेल्थ फाइटर जेट्स हैं जिनके बारे में अमेरिका का ये मौक़िफ़ था कि इनको कोई भी डिटेक्ट नहीं कर सकता। लेकिन नाज़रीन, चीन ने ये जो रडार सिस्टम बताया इसको मास्टर रडार सिस्टम कहा जा रहा है। पूरी दुनिया के अंदर इसको मुख्तलिफ खिताबात से नवाजा जा रहा है क्योंकि अमेरिका का वो गुरूर जो था, वो जो उनका एक दावा था, अब वो मुस्तरद हो चुका है चीन के इस हैरत अंगेज टेक्नोलॉजी के बाद। जितना ज़्यादा इसका डायमीटर होगा रडार का, उतनी ज़्यादा इसकी रेंज होगी और तकरीबन 400-500 से ज़्यादा किलोमीटर तक की रेंज तक ये डिटेक्ट कर सकता है किसी भी जहाज़ को जो कि इसकी सर्वेलेंस में आएगा। तो नाज़रीन, ये एक चीन की जानिब से एक बहुत बड़ा जो है पूरी दुनिया के लिए एक अपसेट दिया गया पूरी दुनिया को। वो ममालिक जो कि चीन के साथ हैं, चीन के इश्तिराक में है, चीन के साथ उनकी डील्स हैं, चीन के साथ उनके अच्छे ताल्लुकात हैं, वो तो चीन के इस रडार सिस्टम से मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। लेकिन अमेरिका के लिए, भारत के लिए टेंशन्स में मज़ीद इजाफा हो गया। नाज़रीन, सिलीगुड़ी कॉरिडोर की अहमियत की हमने आपको बात बताई थी कि कितनी अहमियत का हामिल है और तकरीबन 7 रियासतें वहाँ पर मौजूद हैं जिनके अंदर 4 से 5 रियासतों के अंदर अलहदगी पसंद तंजीमें मुतहर्रिक हो चुकी हैं। अब उसी डर की वजह से, चूँकि वो एक लैंड लॉक्ड एरिया है, कंप्लीटली एक तरफ भूटान है, दूसरी तरफ बांग्लादेश है, तीसरी तरफ चाइना है, तो ये वो इलाका है जहां पर टेंशन्स की सूरत हाल है। 20 से 22 किलोमीटर का ये सिलीगुड़ी कॉरिडोर जो है, ये चिकन नेक कहा जाता था भारत की, और फिर भारत की जानिब से धमकियां दी गई। अब नाज़रीन, बांग्लादेश के जो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बहाल हो गए हैं और बांग्लादेश के पाकिस्तान के साथ साथ चीन के साथ जो ताल्लुकात बहाल हो रहे हैं, चाहे वो सिफारती ताल्लुकात हो, डिफेंस के ताल्लुकात हो, और जितने भी जो इकोनॉमिकली उनके साथ जो टाइज मजबूत होते जा रहे हैं, अब इन तमाम तर सूरत हाल को देखते हुए और फिर दफाई मुआहदा जो भारत के साथ था उसको मनसूख कर देना, कैंसिल कर देना, ये भारत के लिए टेंशन मजीद बढ़ा चुका था। अब उन्होंने अपना जदीद तरीन डिफेंस सिस्टम S-400 वहां पर नस्ब करने का फैसला किया है। आर्मी की मूवमेंट्स वहां पर हो रही है, उनकी यूनिट्स को डिप्लॉय किया जा रहा है एमिड ऑफ द टेंशंस बिटवीन बांग्लादेश एंड इंडिया। तो इंडिया के लिए इस वक्त जो है वो सूरत हाल थोड़ी कशीदा है और वो इस वक्त ये सोच रहे हैं कि ये 7 रियासतें कहीं हमसे अलग ना हो जाए, एक जानिब जो है वो चीन और दूसरी जानिब से बांग्लादेश हम पर अटैक ना करते, और फिर बांग्लादेश, चीन और पाकिस्तान की जो मुश्तरका एयर बेस बनाने की प्लानिंग है और जो एक प्लान है, उसने पहले ही भारत को मजीद टेंशन्स में खड़ा कर दिया। नाज़रीन, इसके बाद अगर पाकिस्तान की बात की जाए, पाकिस्तान के लिए एक बड़ी खुशाइंद बात है, अच्छी बात है कि तकरीबन $4.2 बिलियन 4.2 बिलियन डॉलर्स का एक मुआहदा हुआ अज़रबैजान के साथ, जिनके अंदर सबसे पहले उन्होंने फैसला किया था कि पाकिस्तान से 16 फाइटर जेट्स JF-17 थंडर लिए जाएंगे। लेकिन अब उन्होंने वो 16 से तादाद बढ़ा दिया और 40 कर दी है। 40 फाइटर जेट्स JF-17 थंडर, वही JF-17 थंडर जिन्होंने भारत के एयर डिफेंस सिस्टम को तबाह किया, वही JF-17 थंडर जिन्होंने डॉग फाइट के अंदर भारत के राफेल तैयारों को शिकस्त दी, और वही JF-17 थंडर जो कि पाकिस्तान का मान है, पाकिस्तान का गरूर है,
ہے جس نے رافیل کو نیست و نابود کیا. ناظرین اب وہی JF-17 تھنڈر پاکستان سے خریدے گا آذربائیجان. مطلب اب پوری دنیا کے اندر ممالک جو ہے پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں پر تو یقین رکھتے ہیں, اب پاکستان کی ٹیکنالوجی پر بھی یقین رکھتے ہیں کہ پاکستان کے ہتھیار اتنے کیپیبل ہیں کہ وہ دشمن کو, اور چاہے وہ جتنی مرضی ایڈوانس ٹیکنالوجی ہو, اس کو نیست و نابود کر سکیں, اس کو شکست سے دوچار کر سکیں. ناظرین اب یہ سب ہو رہا تھا, اس تمام تر صورتحال کے درمیان کچھ میزائلز تھے وہ کریٹ کیے گئے تھے چین کی جانب سے, جو کہ پاکستان کو دیے گئے تھے, اور وہ بڑا ایک ڈیڈلی کمبینیشن کہا جا رہا تھا ان میزائلز کا. وہ کون سے میزائلز تھے؟ PL-15 میزائلز, جن کی رینج تقریباً 150 کلومیٹر کے لگ بھگ بتائی جاتی تھی. وہ آلریڈی پاکستان کو دے دیے گئے تھے, جو کہ J-10C کے اندر بھی استعمال کیے جا سکتے تھے اور کیے گئے, اور اس کے بعد JF-17 تھنڈر کے ساتھ بھی استعمال کیے جا سکتے تھے اور کیے گئے. تو یہ ایک ڈیڈلی کمبینیشن تھا کہ چین کے وہ میزائلز اور پاکستان کی ٹیکنالوجی جنہوں نے دشمن کے دانت کھٹے کر دیے, اب اس سے ایک مزید ایڈوانس ٹیکنالوجی وہ پاکستان کے ہاتھ لگنے والی ہے. جی ہاں, PL-17 میزائل, یہ وہ خطرناک میزائل ہے جو کہ اس سے کئی گنا زیادہ رینج رکھتے ہیں, تقریباً 400 کلومیٹر تک کی رینج رکھتے ہیں. 400 کلومیٹر, اٹس ناٹ شارٹ ڈسٹینس, اٹس اے ویری ہیوج لانگ رینج. کہ اب دشمن 400 کلومیٹر تک کی رینج میں اگر آنے کی کوشش کرے گا, در اندازی کرنے کی کوشش کرے گا, تو 400 کلومیٹر دور سے آپ اس کے خوابوں کو, آپ اس کے عزائم کو, ناپاک عزائم کو ملیا میٹ کر سکتے ہیں, تباہ و برباد کر سکتے ہیں. ناظرین یہ وہ ٹیکنالوجی ہے, یہ وہ میزائلز ہے جو چین نے اپنے لیے بنائی اور ان کے ساتھ جن ممالک کی شراکت داری ہے ان کے لیے بنائی تھی. اب پاکستان کی اگر بات کی جائے تو پاکستان خطے کے اندر چین کا سب سے بڑا شراکت دار ہے, تو یہ ٹیکنالوجی چین کے ساتھ ساتھ وہ پاکستان کو بھی فراہم کرے گا. اب اگر یہ پاکستان میں ٹیکنالوجی آ جاتی ہے تو پھر بھارت کے لیے صورتحال مزید خراب ہو جائے گی. صورتحال اس لیے خراب ہوگی کہ بھارت وہ جو باتیں اور دعوے کر رہا تھا کہ آپریشن سندور, یہ وہ خیر اس کی تو ہم بات نہیں کرتے, کیا ہی تھا آپریشن سندور. آپ سب نے دیکھا کہ ہماری فورسز کے سامنے تو وہ ٹک نہیں پائے, معصوم سویلینز کو نشانہ بنانے کی انہوں نے ایک ناکام کوشش کی, اور سویلینز کو نشانہ بنانے کے بعد بھی ہمارے حوصلے پوری دنیا کے سامنے ہیں. سڑکوں پر آپ جا کر دیکھ لیں پاکستانی عوام کا جوش اور جذبہ کس قدر دیدنی ہے, پاکستانی عوام کا ہمت اور حوصلہ یہ پہلے سے انتہائی بلند ہے. ناظرین تو یہ وہ ٹیکنالوجی ہے جنہوں نے بھارت کے لیے ٹینشنز کریٹ کر دی ہیں, اور وہ جیٹس جو کہ پاکستان کو ملنے والے ہیں, جس کی باتیں پوری دنیا میں ہو رہی ہے, جس کی باتوں نے پوری دنیا کے اندر دھوم مچا دی ہے, J-35 اس کی پہلی فوٹیج منظر عام پر آ چکی ہے, پہلی ٹیسٹ فلائٹ جو ہے وہ منظر عام پر آ چکی ہے, جو کہ پاکستان کو ملنے والے ہے. J-10C ایک نارمل ٹیکنالوجی اسٹارٹ اپ تھا, پاکستان کو دیا گیا, اس سے بھارت کے عزائم کو خاک میں ملا دیا. اب J-35 امیجن وہ اگر پاکستان کو مل گیا, اینڈ along with the technology PL-17 وہ میزائلز پاکستان کو مل گئے, تو امیجن بھارت کا کیا ہوگا. رافیل طیارے تو وہ خرید رہا تھا, ناکام ہو گیا, نظر ثانی کرنے لگ گیا کیونکہ شکست کا سامنا کرنا پڑا. اب وہ سوچ رہا تھا, نظریں جمائی بھی تھی کہاں پر, وہ امریکہ کے F-35 جیٹس پر, اسٹیلتھ جیٹس پر اور F-22 پر. اب اگر وہ بھی لیتا ہے تو چین نے ٹیکنالوجی تو بنا لی ہے جو ریڈار سسٹم میں ڈیٹیکٹ ہو جائے گی. دوسری ٹیکنالوجی میزائلز بھی بنا لیے ہیں, PL-17 جو کہ 400 کلومیٹر تک کی رینج تک ان اسٹیلتھ فائٹر جیٹس کو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں. لہٰذا ناظرین اب چاہے وہ رافیل لے, چاہے وہ F-35 اسٹیلتھ جیٹس لے, بھارت کہیں سے بھی بچ کر نہیں جا سکتا. یہاں سے تو ان کو خطرہ ہی خطرہ ہے, بنگلہ دیش سے ان کو ایک بہت بڑا خطرہ ہے, اور محمد یونس جو کہ وہاں عبوری وزیر اعظم ہیں, ان کی پریزنس سے ان کو ایک بہت بڑا خطرہ ہے. اس لیے انہوں نے آرمی اپنی ڈپلوائے کرنا شروع کر دی ہے سلیگوری کوریڈور پر. اگر کوئی بھی ٹینشن یا پھر صورتحال کو خراب کرنے کی کوشش کی تو وہاں پر چین بھی موجود ہے, اور پھر پاکستان بھی اپنے برادر ملک بنگلہ دیش کے ساتھ کھڑا ہے. لہٰذا انڈیا کو, بھارت کو اب سوچنا پڑے گا. اگر کوئی بھی ایسی وہ ٹینشن کی صورتحال کریٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو ان کو ایک نہیں 100 دفعہ سوچنا ہوگا. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.